अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। खुदा करे कि पाकिस्तान के अंदर जो अदम इस्तेहकाम है, जो कशीदगी है, जो बदज़ुबानी है, इसमें कमी वाक़या हो और जो मुश्किलात हम फेस कर रहे हैं, ख़ास कर गुज़श्ता एक साल से, वो भी कम हो। बज़ाहिर तो लग नहीं रहा, इसलिए कि हुकूमत जो बैठी हुई है इस्लामाबाद के अंदर और पेशावर के अंदर, उनके अज़ायम कुछ और दिखाई दे रहे हैं। उनको इमरान खान की फोबिया से निकलने का तरीक़ा नहीं आ रहा। वो इल्ज़ामात और बयानात ही पर अभी तक इन्हिसार कर रहे हैं और लग ये रहा है कि वो अपनी हुकूमत में रहते हुए अपोजिशन का किरदार अदा कर रही है, जितनी पार्टियां हैं हुकूमत के अंदर मौजूद। बहरहाल कल से एक बार फिर एक सिलसिला चल निकला है कि तहरीक इंसाफ के चंद मीडिया के जो मैनेजर्स हैं, जो सोशल मीडिया को हैंडल करते हैं, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ होती रही हैं, हो रही है, गिरफ्तारियाँ हो रही है। ये उस डिसीजन का हिस्सा है या उसका नतीजा है जो कि नेशनल एक्शन प्लान समेत जो एक दो अहम इजलास हुए थे एपेक्स कमेटीज़ के, और जो बहुत बड़े फ्रेमवर्क में जो एक इजलास गुज़श्ता हफ्ते भी हुआ था, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म समेत तमाम वज़रा और आर्मी चीफ्स और एसआई चीफ्स ये सब बैठे हुए थे। इसमें कोई हैरत की बात नहीं है। ये अलग बात है कि तहरीक इंसाफ के जो लीडर है वो इन गिरफ्तारियों को अगवा का नाम दे रहे हैं। जब ये लोगों को गिरफ्तार कर रहे थे, उन पर तशद्दुद कर रहे थे और उनको नौकरियों से निकाल रहे थे, मैं सहाफ़ियों की बात कर रहा हूँ, तब सब कुछ ठीक था। मगर अब जबकि ये बात पूरी तरह वाज़ेह हो गई है कि जो एजेंडा लेकर चल रहे हैं इमरान खान साहब, उसमें मुस्लिम लीग नून टारगेट नहीं है, बल्कि पाकिस्तान के जो रियासती इदारे हैं, ख़ासकर सिक्योरिटी इदारे हैं, वो टारगेट हैं। तो उसके बाद कहा जा सकता है कि शायद के मुतल्लिक़ा इदारों के लिए या हुकूमत के लिए जो प्रोपेगंडा मुहिम है, जो कि 100% प्रोपेगंडा मुहिम है, उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए या उसको लगाम दिया जाए। खैबर पख्तूनख्वा में आपने देखा भी होगा कि जो वज़ीर इत्तलात है, निगरान वज़ीर इत्तलात हैं, उन्होंने जो डिटेल्स बताई है, अगरचे ये डिटेल्स हम गुज़श्ता 3-4 साल से शेयर करते रहते, मगर उस वक्त न तो उस वक्त की अपोजिशन को इसका अंदाज़ा था और न ही अब की हुकूमत को इसका अंदाज़ा है। फिर भी फिरोज शाह साहब जो वज़ीर इत्तलात है, उन्होंने 2-3 इंटरव्यूज़ में जो डिटेल्स बताई है, उनका हमें पता था। न सिर्फ ये कि हज़ारों लोग हुकूमत के पेरोल पर रहे, जिनकी तनख्वाह है 35,000 से लेकर 1 लाख 1.5 लाख तक बताई जाती है, बल्कि उनमें वो सैकड़ों लोग भी शामिल हैं जिनको डिजिटल मीडिया की डीलिंग का तरीका भी नहीं आता। उनको घर बैठे ये पैसे मिल रहे थे। मगर जो बाकी लोग थे, उन्होंने जिस तरीके से उस वक्त की अपोजिशन को, मौजूदा हुकूमत में जो बैठी हुई है, सहाफ़ियों को, सहाफ़ती इदारों को जिस तरीके से लताड़ा, जो कल्चर प्रोमोट किया उन लोगों ने, उसके नतायज अब न सिर्फ ये कि फिफ्थ जनरेशन वारफेयर वाले भुगत रहे हैं, बल्कि कोई भी उससे महफूज नहीं है। ये भी बताया जा रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा के तकरीबन 50 से लेकर 100 तक जो मेन स्ट्रीम मीडिया के लोग हैं, उनको भी ओबलाइज किया गया है उस बजट में से। और आपको याद भी होगा, अगर याद नहीं है तो याद दिलाता चलूँ, कि जब इमरान खान साहब अप्रैल में, गुज़श्ता साल अप्रैल में इस्लामाबाद पर चढ़ाई कर रहे थे, तो उस वक्त उनकी जो टीम यहाँ पर सीएम हाउस में शहबाज गिल की सरबराही में और मलिहा हाशमी की सरबराही में बैठी हुई थी, और इमरान रियाज और बाकी लोग भी जो यहाँ पर मज़े उड़ा रहे थे, उनको भी वापसी पर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने लाखों रुपए दिए थे। अब ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि किस गाड़ी में अरशद शरीफ साहब को लाया गया, वो गाड़ी किसकी थी, किस तरीके से इस वक्त बलूचिस्तान में बैठा हुआ एक ब्यूरोक्रेट जो कि पूरी महमूद खान की हुकूमत को चला रहा था, उसने अरशद शरीफ साहब को पेशावर एयरपोर्ट पर कितने डॉलर दिए, हज़ारों की वो
چونکہ وہ وفات پا چکے ہیں، اس پر تبصرہ کرنا مناسب نہیں لگ رہا. مگر خیبر پختونخوا ایک جنگ زدہ صوبے کو مورچہ بنا کر یہاں کی کلچر، پولیٹیکل کلچر کی تباہی کر کے جو محمود خان صاحب نے، ان کے چمچوں نے اور چند جو وہ لوگ جو کہ اس صوبے کو لتاڑنا چاہ رہے تھے، بے عزت کرنا چاہ رہے تھے، یہاں بیٹھ کر جو کارخانے اور جو مورچے بنائے تھے گالیوں کے، بدتمیزی کے، کردار کشی کے، ان کارخانوں کے خلاف کارروائی تو ہونی چاہیے. وزیر اطلاعات صاحب یا مریم اورنگزیب صاحبہ یا مریم نواز صاحبہ ہمیں یہ نہ بتائے، وہ ہمیں ان سے زیادہ پتہ ہے. ایک اور جو بات کرنی ہے وہ یہ ہے کہ اے پی پی میں، ایسوسیٹڈ پریس آف پاکستان میں، اس وقت بھی فواد چودھری کی بھرتی کردہ 44 لوگ کام کر رہے ہیں، اور یہ لوگ 70,000 سے لے کر 2-2.5 لاکھ تک بعض لوگوں کی تنخواہیں ہیں. مریم اورنگزیب صاحبہ کو ان کا بھی نوٹس لینا چاہیے. اگر ان کے پاس وہ لسٹ نہیں ہے جو 44 لوگ فواد چودھری صاحب نے اسی مقصد کے لیے اے پی پی میں بٹھا رکھے تھے، ان کا کام کیا تھا، ان کا پروفائل کیا تھا، ان کے پیچھے کون لوگ تھے، اگر مریم اورنگزیب صاحبہ کو پتہ نہیں ہے تو ہم جیسے عام لوگ بھی وہ لسٹ ان کو فراہم کر سکتے ہیں کہ ان لوگوں نے اے پی پی میں بیٹھ کر، اس وقت بھی اے پی پی میں بیٹھے ہوئے ہیں، کیا کارنامے سر انجام دیے ہیں اور کس قسم کی مہم جوئی کا وہ مرتکب ہوئے ہیں. اس سے پہلے اسی فواد چودھری صاحب نے پاک چائنا فرینڈشپ سینٹر جو ہے اسلام آباد میں، اس میں بھی ایک سسٹم بنایا ہوا تھا. اگرچہ اس دفتر کو بتایا جاتا ہے کہ تحویل میں لیا گیا ہے، مگر جو ہارڈ ڈسک ہے، جو وہاں پر کمپیوٹرز ہے، جو چند لوگوں کے موبائل ڈیٹاز ہیں، ان کو اگر نکالا جائے تو تب پہ جنریشن وارفیئر کے جو تخلیق کار تھے ان کو بھی پتہ چل جائے گا، موجودہ حکومت کو بھی پتہ چل جائے گا، اور سیاسی قائدین کو اور سیاسی پارٹیوں کو اور عوام کو بھی پتہ لگ جائے گا، اور میڈیا کو بھی پتہ لگ جائے گا کہ ان لوگوں نے کیا گل کلائے ہیں، اور ان لوگوں نے پاکستان کے معاشرے کو، ایک لیڈر اور ایک پارٹی کو اٹھانے کے لیے کس طرح زنگلوت کر دیا ہے، کس طرح برباد کر کے رکھ دیا ہے، اور کس طریقے سے لوگوں کی کردار کشی کی گئی ہے، خاص کر صحافیوں کی اور سیاستدانوں کی. اب بھی وقت ہے، ہمیں یہ نہ بتایا جائے کہ کس نے کیا کیا ہے، وہ ہمیں پتہ ہے. ہمیں یہ بتایا جائے کہ کس نے جو کچھ کیا ہے ان سے باز پرس ہوگی کہ نہیں ہوگی. اور یہ سلسلہ کب تک جاری رہے گا کہ صحافیوں کو اور سیاستدانوں کو گالیاں پڑتی رہے گی، باقی مسائل پر تو بات ہی نہیں کرنی ہے. اس لیے کہ یہ جو پروپیگنڈا مہم ہے، یہ جو لوگ تخلیق کر چکے ہیں، اس پر جتنی انویسٹمنٹ ہوئی ہے، جتنی سازشیں ہوئی ہے، جو اس کی پلاننگ ہوئی ہے، اس نے اپوزیشن کو یا صحافیوں کو نقصان نہیں پہنچایا. انہوں نے پاکستان کی پوری پولیٹیکل سسٹم کو، سماج کو، معاشرت کو اور پاکستان کے پورے نظام کو جو نقصان پہنچایا اور پہنچا رہے ہیں وہ ناقابل تلافی ہے. نوٹس لینا بہت ضروری ہے.